अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद एस हुसैन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दुनिया और राहें। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विलादत से पहले का 9 महीनों का पूरी वाक़या बताया था। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम हमारे नबी की पैदाइश के दिन की पूरी वाक़या बयां करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, 12 रबी अव्वल की वो रात आई कि जिस दिन को हमारे सरकार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत होने वाली है। हजरत आमना सोचती हैं कि काश अब्दुल्ला होते तो चिराग का इंतज़ाम करते, क्योंकि उस दिन चिराग जलाने के लिए घर में तेल नहीं था। विलादत का समय और नज़दीक आया तो हजरत आमना फिर सोचती हैं कि काश अब्दुल्ला होते तो मक्के से कुछ औरतें आती, दाया आती, मेरी मदद करती। तो जैसे ही इतना ख्याल आना था कि सारा घर नूर से मुनव्वर हो गया और घर के अंदर 3 औरतें दाखिल हुई, जिनके कद खजूरों के बराबर लंबे थे और चेहरे चांद से ज़्यादा हसीन। हजरत आमिना यह देखकर घबरा कर उन औरतों से सवाल किए कि कौन हो तुम सब और किस लिए आई हो। तो उनमें से एक कहने लगी, आमिना, मुझे हव्वा कहा जाता है। दूसरी ने कहा, मुझे मरियम कहा जाता है। और फिर तीसरी ने कहा, मुझे आफिया कहा जाता है। हम सब मुबारकबाद देने आए हैं कि तुम नबियों के इमाम की माँ बनने वाली हो। फिर एक औरत हाथ में दूध का प्याला लेकर आती है और हजरत आमिना के हाथ में देती है। तो फिर हैरत भरी निगाहों से बीवी आमिना पूछती हैं कि तुम कौन हो, मैं तुम्हें इस ज़मीन पर पहले कभी नहीं देखा। तो वो औरत जवाब देती है कि मैं जन्नती हूरों की सरदार हूँ, रब ने मुझे आपकी दाया बनाकर भेजा है। फिर हजरत आमिना वो दूध का प्याला पीती हैं तो दूध पीते ही उनके जिस्म से एक नूर निकलता है और वो नूर ऐसा था कि पूरा घर और आसपास के पूरी जगह रोशनी से चमकने लगी। दोस्तों, इधर नबी का विलादत का वक्त आया है और उधर रब ने फरिश्तों से फरमाया कि जाओ जन्नत को सजा दो कि मेरा महबूब आने वाला है। तो जन्नत को सजाया गया। फिर अल्लाह ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से फरमाते हैं कि जाओ आमिना के आंगन में चले जाओ, अब्दुल्लाह के चौखट पे चले जाओ, मेरे महबूब का आमद होने वाली है। जाओ और अपने साथ 1 लाख फरिश्ते को लेकर जाना और हर एक फरिश्ते के नीचे 1-1 लाख फरिश्ते होने चाहिए। जाओ जाकर महबूब के आमद का ऐलान करो। तो फरिश्ते बोले, या अल्लाह, अकेले अकेले जाना है या जुलूस लेकर जाना है। तो अल्लाह ने फरमाया, जिब्रील, आज तक तो अकेले गए हो, लेकिन आज महबूब का आमद का दिन है। आज अकेले मत जाना, जुलूस के शक्ल में जाना और महबूब के विलादत का मुबारकबाद देते हुए जाना। फिर सारे फरिश्ते मुबारकबाद देते हुए ये नारा लगाते हुए जा रहे हैं कि सरकार की आमद, आका की आमद, मक्के की आमद, मदनी की आमद, महबूब की आमद। सारे फरिश्ते नारा लगाते हुए जाते हैं। सुनो, मिकाईल अलैहिस्सलाम भी आए, इसराफील अलैहिस्सलाम भी आए, जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी आए, मगर इजराइल अलैहिस्सलाम रुक जाते हैं। तो रब फरमाते हैं, इजराइल, तुम क्यों न गए। तो इजराइल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, या अल्लाह, अगर मैं चला गया तो मेरा ड्यूटी कौन करेगा। आज मुझे कितने घरों से उनके घरों का चिराग बुझाना है, कितने बच्चों को यतीम करना है, कितने औरतों को बेवा बनाना है। अगर मेरे मालिक, मैं चला गया तो मेरी ड्यूटी का क्या होगा। और मौत का मामला तो ये है कि अगर किसी को मौत का वक्त आना है तो ना एक लम्हा बाद ना एक लम्हा पहले आ सकती है। अगर मैं गया तो मेरा ड्यूटी का क्या होगा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, जा इजराइल, आज हम ये चाहते हैं कि आज अगर तू किसी बच्चे को लाएगा तो एक माँ का कलेजा तड़पेगा। अगर किसी बाप का सहारा लाएगा तो बाप की आंखें बरसेंगी। अगर किसी घर का चिराग बुझाएगा तो पूरा घर गम से डूब जाएगा। और आज मेरा महबूब आने वाला है। आज हम ये चाहते हैं कि कोई भी घर से रोने की सदा नहीं आनी चाहिए। जा इजराइल, आज हमने तेरी भी छुट्टी कर दी है और मरने वाले को महबूब के सदक़े में ज़िंदगी की खैरात अता फरमा दी है। फिर सारे फरिश्ते हुजूर की चौखट पर आकर खड़े हैं और फिर नबी की विलादत का वक्त आया और ऐसा लग रहा था कि सारे सितारे महबूब की आंगन में टिमटिमा रहे हैं। सारे सितारे नीचे आ गए हैं। फिर हजरत आमिना के जिस्म से नूर निकलता है और हमारे नबी की विलादत होती है। हजरत आमिना फरमाती है, जब मैंने अपने बेटे का चेहरा देखा तो उसकी आंखों में सुरमा लगा हुआ है
اس کے بالوں میں تیل لگا ہوا ہے اور ختنہ شدہ پیدا ہوا ہے، ناف کٹا ہوا ہے، بدن سے خوشبو آ رہی ہے، اور میں دیکھتی ہوں میرا لال نے اپنا سر سجدے میں جھکایا ہے، اور پھر کعبہ بھی سجدہ کیا ہمارے نبی کے آگے۔ حضرت آمینہ فرماتی ہے میں نے دیکھا کہ کعبہ جھک گیا ہے، اور غور کیا تو دیکھا کعبہ تو جھکا ہے میرے گھر کے طرف۔ اور پھر اعلیٰ حضرت نے جب یہ انداز دیکھا تو کہنے لگے حاجیوں آؤ، شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبہ کی کعبہ دیکھو۔ پھر حضرت آمینہ نے ایک بچی سے کہا جاؤ ہمارے سسر کو بلا لاؤ، تو بچی دوڑ کر کے آتی ہے حضرت عبدالمطلب کے پاس، آ کر کہتی ہے کہ آپ کے گھر میں آپ کا پوتا پیدا ہوا ہے۔ اتنا سننا تھا کہ حضرت مطلب دوڑ کر اپنے گھر کی طرف آتے ہیں اور گھر کے دروازے پر پہنچتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ ایک نوجوان ہاتھ میں تلوار لے کر کھڑا ہے۔ وہ اندر جانا چاہتے تھے لیکن وہ نوجوان ان کے سامنے تلوار رکھ کر بولا عبدالمطلب تم اندر نہیں جا سکتے۔ تو حضرت مطلب بولتے ہیں یہ میرا گھر ہے، مجھے نہیں پہچانتے، میں کعبے کا متولی ہوں، ہمت کیسے ہوئی مجھے روکنے کی؟ تو وہ نوجوان بولتا ہے عبدالمطلب ٹھیک ہے کہ آپ کعبے کا متولی ہیں، گھر آپ کا ہے، پوتا آپ کا پیدا ہوا ہے، لیکن رب کا فیصلہ یہ ہے کہ جو بچہ آیا ہے اسے پہلے عرش والے دیکھیں گے پھر فرش والے دیکھیں گے۔ پھر کچھ سمے بعد حضرت مطلب اندر جاتے ہیں اور حضرت آمینہ سے کہتے ہیں لا میرا پوتا مجھے دو۔ جیسے ہی حضرت آمینہ اپنا شہزادہ حضرت عبدالمطلب کے گود میں دیا تو حضرت آمینہ کے آنکھ برسنے لگ گئی، رونے لگیں۔ عبدالمطلب کہنے لگے آمینہ کیوں رو رہی ہو؟ بیٹا پیدا ہوا ہے، خوشی کا ماحول ہونا چاہیے، روئی کیوں؟ حضرت آمینہ کہنے لگی مجھے عبداللہ کی یاد آ رہی ہے، بس میرا دل یہ کہہ رہا ہے آج میرا عبداللہ ہوتے تو بیٹے کی پیشانی چومتے۔ پھر فرمانے لگی میرا بیٹا یتیم ہے، اگر باپ ہوتے تو اس کی انگلی پکڑ کر ٹہلاتے، باپ ہوتے تو سینے پر تھپکی دے کر سلاتے، میرا بیٹا کس کے سینے پر سر رکھ کر سوئے گا اور میرے بیٹے کو انگلی پکڑ کر کون چلائے گا؟ کون میرے بیٹے کو باپ کا پیار دے گا؟ کون میرے بیٹے کا کھلونے کا انتظام کرے گا؟ بیٹے کی حسرتیں باپ کے ساتھ جڑی ہوتی ہیں، میرے بیٹے کا خواب کون پورے کرے گا؟ اتنی بات کہی ہے حضرت آمینہ نے، آنکھوں میں آنسو ہے کہ غیب سے آواز آتی ہے کہ آمینہ آنسو نہ بہا، یہ بیٹا عبداللہ کا ہے، محبوب ہمارا ہے، یہ بیٹا تمہارا ہے، محبوب ہمارا ہے، اگر بات ہوگی چلانے کی تو ہم، بات ہوگی سلانے کی تو ہم اس کو حرم کعبہ میں سلائیں گے، حتیم کی آگوش میں دے کے سلائیں گے، کہ جب بات کھلونے کی آئے گی تو چاند کو کھلونا بنا دیں گے، اور جب یہ ضد کرے گا کہیں پر ٹہلنے کی تو ہم اسے معراج میں بلا لیں گے، اور اگر یہ بات کرے گا اپنی مرضی پورے کرنے کی تو ہم قیامت کے دن فیصلہ یہ کریں گے کہ محبوب مانگتا جا، آج یہ تیرا رب تجھ کو دیتا جائے گا۔ دوستوں یہ شان ہے ہمارے سرکار نبی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی، دنیا کی ہر فضا میں اجالا رسول کا، یہ ساری کائنات صدقہ رسول کا، خوشبوئے گلاب ہے پسینہ رسول کا، آپ سبھی کو ہو مبارک مہینہ رسول کا۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، ویڈیو پسند آنے پر ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ سبھی کو ایسے ہی انفارمیٹیو ویڈیو ہمیشہ ملتی رہے۔ خدا حافظ۔